बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शजीउल्लाह फिराजत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा। दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइन। बिहार में बनी महागठबंधन सरकार, नीतीश 8वीं बार बने चीफ मिनिस्टर, तेजस्वी डेप्यूटी। हलफबर्दारी के बाद नीतीश ने दी बीजेपी को वार्निंग, कहा 24 की फिक्र करें। तेजस्वी ने किया नौजवानों और गरीबों से नौकरियों का वादा। यूक्रेन में रशिया की ताजा शेलिंग, 14 हलाक। ज़ेलेंस्की ने कहा क्राइमिया की आजादी के साथ जंग खत्म करेंगे। कोविड के बाद दाइश की ताकत बढ़ रही है, यूनाइटेड नेशंस ने दी वार्निंग, कहा तंजीम समाजी नाबराबरी का फायदा उठा रही है। अमेरिका में महंगाई 40 साल की रिकॉर्ड सतह पर पहुंच गई, एक्सपर्ट्स ने दी रिसेशन की वार्निंग। बाइडेन दूसरी आलमी जंग के बाद सबसे गैर मकबूल सदर बन गए। न्यू मैक्सिको हलाकतों का असल मुल्जिम गिरफ्तार, अफगानिस्तान से ताल्लुक। पुलिस ने कहा शिया सुन्नी एंगल हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने नुपुर शर्मा को दी राहत, तमाम एफआईआर यकजा करने की दरखास्त कबूल। मरकज रियासत तनाव के बीच केसीआर ने जुमेरात को बुलाई हंगामी कैबिनेट मीटिंग, अहम फैसले किए जा सकते हैं। बेकवेल केक हाउस, हम तैयार करते हैं खालिस अपने हाथों से ड्राई फ्रूट्स, प्योर घी और नंबर 1 क्वालिटी के जाफरान, पिस्ता, बादाम, काजू और खोए से तैयार किए गए बेकवेल के स्पेशल दम के रोट। हिंदुस्तान में पहली मर्तबा शुगर फ्री और गुड़ केसर रोट तैयार करने वाले पहले बेकर्स, अपने नाम की तरह क्वालिटी में भी नंबर 1 है। सारे शहर की पसंद बेकवेल केक हाउस, टोरी चौकी, एक्स रोड, हैदराबाद। हेडलाइंस आपने देखी, अब खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। शुरुआत करते हैं बिहार से। बिहार में सियासी बाजी उलटने के बाद नीतीश कुमार ने चारशंबे को 8वीं बार रियासत के चीफ मिनिस्टर की हैसियत से हलफ लिया है। उन्होंने बीजेपी से ताल्लुक तोड़कर तेजस्वी यादव की आरजेडी और दूसरी अपोजिशन पार्टियों के साथ महागठबंधन बनाया है। आरजेडी लीडर तेजस्वी ने डिप्टी चीफ मिनिस्टर की हैसियत से हलफ लिया है। गवर्नर फागू चौहान ने राजभवन पटना में होने वाली एक सादा तकरीब में उन्हें ओहदे का हलफ दिलाया। बताया गया कि इत्तेहादी पार्टियों के साथ सलाह मशवरे के बाद नए वजीरों को कैबिनेट में शामिल किया जाएगा। कांग्रेस, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और कम्युनिस्ट पार्टियों ने महागठबंधन हुकूमत की तायीद की है। नीतीश कुमार ने मंगल को एनडीए से ताल्लुक तोड़ लिया था। इसके बाद आरजेडी, कांग्रेस, कम्युनिस्ट पार्टियों और हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के साथ मिलकर हुकूमत बनाई गई। इन पार्टियों की ताईदी अरकान की तादाद बिहार असेंबली में 164 हो गई है, जो सादा अक्सरियत से काफ़ी ज़्यादा है। नीतीश कुमार ने इन अंदेशों के तहत बीजेपी से ताल्लुक तोड़ा कि बीजेपी लीडर और मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह बिहार में महाराष्ट्र जैसे हालात दोहराना चाहते हैं, जहां हाल ही में शिवसेना के एक ग्रुप ने बगावत कर दी थी और बीजेपी के साथ मिलकर हुकूमत बनाई। नीतीश कुमार ने हलफबर्दारी के मौके पर वजीर आजम नरेंद्र मोदी पर तंज किया और बीजेपी को वार्निंग दी कि वो 2024 की फिक्र करे। उन्होंने कहा कि मोदी ने 2014 में जीत हासिल की थी, लेकिन क्या वो 2024 में जीतेंगे? नीतीश कुमार ने मरकज की बीजेपी को हटाने के लिए अपोजिशन इत्तेहाद की बात की। नीतीश ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि वो किसी ओहदे के दावेदार नहीं है। उनसे पूछा गया था कि क्या वो वजीर आजम के ओहदे के उम्मीदवार बनना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि पूछने लायक सवाल यह है कि जो शख्स 2014 में जीता था, क्या वो 2024 में जीतेगा? बिहार में इलेक्शंस 2025 में होने वाले हैं। वो है ही हमारे पार्टी के सब लोगों से पूछिए, जो अप्रोच था जिनके साथ थे, उनके साथ जो अप्रोच था, आप सोच न लीजिए भाई 3 में 2 अलगे न हो गए।
तो जो उनका व्यवहार और जो कुछ भी चुनाव में जो अप्रोच था, अपने दल के सब लोगों को ये फीलिंग है कि ठीक नहीं है। हम लोगों के लोगों ने उनको सपोर्ट किया और उनकी तरफ से जेडीयू को हराने ही की सब बात हो गई। सब पूछिए, हम तो तब तक कुछ नहीं, हम तो चाहते भी नहीं थे बनना, लेकिन हमको लोगों के मान लिया। लेकिन अब जो पार्टी के सब लोगों से बात होती रही है, सबके मन में था नहीं, तब फिर हम लोग चले गए अपना पुरानी जगह पर। अब ठीक है। सर, वाजपेयी जी और मोदी जी में क्या अंतर है? क्या वाजपेयी जी और मोदी जी में क्या अंतर है? क्या बात करते हैं आप साहब? आप बोल रहे हैं श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी, और उस समय जो हम सब लोग गए जौहर साहब के नेतृत्व में, और कितना प्रेम करते थे और कितना मानते थे, वो हम कभी भूल सकते हैं? उस समय की बात देखिए, उस समय की बात ही दूसरी है, और बाद में जो कुछ भी हुआ है, मैं सबका आप समझ लीजिए, उस समय जो उन्होंने श्रद्धेय अटल जी का और उस समय के सब लोगों का जो प्रेम था, उस चीज को हम कभी भूल सकते कितना अच्छा था। लेकिन बाद में फिर सुन तो लीजिए, अब बाद में फिर गए, और इसके बाद जो कुछ भी होता रहा तो हमारे दल के लोगों को कुछ नहीं। जेडीयू, आरजेडी और कांग्रेस के पुराने इत्तेहाद को भी महागठबंधन का नाम दिया गया था, जिसने 2015 में कामयाबी हासिल की थी। इसके बाद उन्होंने महागठबंधन से निकलकर बीजेपी से हाथ मिला लिया था। फिलहाल बिहार में जेडीयू के पास 45 सीटें हैं। इसके बावजूद बीजेपी ने, जिसने 77 सीटें जीती थी, उन्हें चीफ मिनिस्टर बनाया था, लेकिन बीजेपी के 2 डिप्टी चीफ मिनिस्टर्स थे। तेजस्वी यादव ने हलफ बर्दारी के बाद कहा कि गरीबों और नौजवानों को 1 महीने में कई नौकरियां दी जाएंगी। बिहार में कैबिनेट एक्सपेंशन 1 हफ्ते के अंदर होगा। सोर्सेस ने बताया कि जेडीयू को 13, कांग्रेस को 4 और जीतन राम मांझी की पार्टी को 1 वजारत हासिल होगी। सोर्सेस ने यह भी बताया कि महागठबंधन की सबसे बड़ी पार्टी की हैसियत से आरजेडी ने 19 वजारतें मांगी हैं। बीजेपी ने नीतीश कुमार के खिलाफ विश्वासघात मुहिम का आगाज किया है। पार्टी ने कहा कि नीतीश कुमार का सियासी जवाल बहुत जल्द होगा। इलेक्शन स्ट्रैटेजिस्ट प्रशांत किशोर ने कहा है कि हुकूमत नए इत्तेहाद की बन रही है, बिहार के अवाम की तरक्की पर तवज्जो देनी चाहिए। अब इंटरनेशनल न्यूज। अमेरिका की रियासत न्यू मैक्सिको के शहर अल्बकर्क में पुलिस ने 4 मुसलमानों के कत्ल के मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया है। इस मुलजिम की पहचान 51 साल मोहम्मद सईद की हैसियत से की गई है। पुलिस ने बताया कि उसके घर से हथियार भी मिले हैं। पुलिस ने बताया कि वो इस बारे में तहकीकात कर रही है कि क्या दूसरी 2 हलाकतों के पीछे भी इस अफगान शहरी का हाथ है। अब तक 2 कत्ल में उसके रोल का इशारा मिल चुका है। ये कत्ल पिछले 9 महीनों के दौरान हुए, जबकि आखिरी 3 कत्ल पिछले 2 हफ्तों में हुए थे। पुलिस चीफ ने बताया कि उन्होंने एक गाड़ी का पता लगाया है जिसका इस्तेमाल इन हमलों के लिए किया गया था। अहदेदारों ने बताया कि कत्ल की वजह जाती झगड़े हो सकते हैं। पुलिस शिया सुन्नी एंगल से भी तहकीकात कर रही है। मुलजिम कई साल पहले अफगानिस्तान से अमेरिका आया था। मरने वालों में 3 पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखते थे और 1 अफगानिस्तान से ताल्लुक़ रखता था। न्यूयॉर्क टाइम्स ने बताया कि मुलजिम इस बात से नाराज था कि उसकी बेटी ने एक शिया से शादी की थी। बात यूक्रेन की। यूक्रेन में रशिया के ताज़ा हवाई हमलों में कम से कम 14 लोग मारे गए हैं। मकामी अहदेदारों ने बताया कि मेरोहन शहर में 13 और ज़पारिज़िया में 1 हलाकत हुई। अमेरिका ने ऐलान किया है कि वो यूक्रेन को रशियन फौज की तरफ से बिछाई गई ज़मीनी सुरंगें साफ करने के लिए तकरीबन $90 मिलियन देगा। यूक्रेन के सदर वोलोडिमिर ज़ेलेंस्की ने कहा कि यूक्रेन जंग क्राइमिया के साथ शुरू हुई थी और हमें क्राइमिया को आज़ाद कराते हुए इस जंग को ख़त्म करना चाहिए। वो क्राइमिया में रशिया के एक फ़ौजी अड्डे पर धमाके के बाद खिताब कर रहे थे। इस धमाके में 1 शख्स हलाक हुआ। यूरोपीय अहदेदारों ने कहा कि रशिया के कोयले के इम्पोर्ट पर पाबंदी जुमेरात से शुरू होगी। G7 मुल्कों ने कहा है कि ज़पोरिज़िया न्यूक्लियर प्लांट पर रशिया का कंट्रोल खत्ते के लिए खतरनाक है। नॉर्थ ईस्ट सीरिया में तुर्की के हमलों में 4 सिविलियंस हलाक हो गए और बाज़ दूसरे जख्मी हुए। तुर्की ने कुर्दों की फौज SDF के कंट्रोल वाले इलाके में यह हमला किया। ये वाक़या हस्साका सूबे में पेश आया। सीरिया की सरकारी न्यूज़ एजेंसी साना ने बताया कि एक रेफ्यूजी इस हमले में हलाक हुआ और बाज़ दूसरे मकामी लोग मारे गए। नॉर्थ सीरिया में तुर्की के ऑपरेशंस के बारे में सीरिया और तुर्की के दरमियान तनाज़ा पाया जाता है। एक दिन पहले खबर आई थी कि रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन की पहल पर सीरिया के सदर बशर अल असद और तुर्की के सदर तैयब एर्दोगान के दरमियान जल्द बातचीत हो सकती है।
غزہ میں اسرائیل کے حالیہ حملے میں زخمی ایک فلسطینی جاں بحق ہو گیا۔ اس کے ساتھ ہی 3 دن کے حملوں میں مرنے والوں کی تعداد بڑھ کر 47 ہو گئی ہے۔ ان میں 16 بچے اور 4 عورتیں شامل ہیں۔ فلسطینی عہدیداروں نے مرنے والے کی پہچان ابراہیم ابو صالح کی حیثیت سے کی ہے۔ 41 سالہ ابراہیم ہفتے کے دن بیت حنون میں اسرائیل کے ایک حملے میں زخمی ہوا تھا۔ ایجپٹ کے صدر عبدالفتاح السیسی اور قطر کے امیر شیخ تمیم نے آپسی تعلقات اور علاقائی حالات، خاص طور پر غزہ کی صورتحال کے بارے میں بات چیت کی۔ پچھلے دنوں ایجپٹ نے اسلامی جہاد اور اسرائیل کے درمیان لڑائی ختم کرانے میں اہم رول ادا کیا تھا۔ یہ بات چیت ٹیلی فون کے ذریعے ہوئی۔ اس موقع پر امیر قطر نے علاقائی امن و سلامتی کو مضبوط بنانے کے لیے ایجپٹ کی کوششوں کی تعریف کی۔ یونائیٹڈ نیشنز نے وارننگ دی ہے کہ داعش یا آئیسس کا اثر بڑھتا جا رہا ہے، حالانکہ اسے لیڈرشپ کے بحران کا سامنا ہے اور اس کی لیڈرشپ کو حالیہ عرصے میں راستے سے ہٹایا گیا تھا۔ عالمی ادارے نے کہا کہ کووڈ-19 وبا شروع ہونے کے بعد سے داعش یا آئیسس کی طاقت میں کئی ملکوں میں اضافہ ہوا ہے۔ یونائیٹڈ نیشنز نے دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے غیر فوجی قدم اٹھانے کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ انہوں نے کہا کہ داعش سماجی نابرابری اور تنازعات کا استعمال اپنے فائدے کے لیے کر رہی ہے اور بدامنی اور دہشت گرد حملوں کو ہوا دے رہی ہے۔ دہشت گردی کی روک تھام سے متعلق یونائیٹڈ نیشنز کے انڈر سیکریٹری جنرل ولادیمیر ورنوکوف نے یہ بات بتائی۔ سعودی کیبنٹ نے کہا ہے کہ سعودی عرب یمن میں استحکام اور سلامتی کے لیے کام کرتا رہے گا۔ شاہ سلمان کی صدارت میں جدہ کے السلام پیلس میں کیبنٹ کی میٹنگ ہوئی۔ اس موقع پر امید ظاہر کی گئی کہ ریاض انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین فورم یمن اور دوسرے مقامات پر یونائیٹڈ نیشنز کی طرف سے مقرر کیے گئے مقصدوں کو حاصل کرنے کے لیے کام کرتا رہے گا۔ امریکہ میں مہنگائی ریکارڈ سطح پر پہنچ گئی ہے۔ بتایا گیا کہ مہنگائی کی شرح 4 دہوں میں سب سے زیادہ ریکارڈ کی گئی ہے، جس کی شرح 9% سے زیادہ ہے۔ اس رپورٹ میں کہا گیا کہ زیادہ تر امریکیوں کو فیول، کھانے پینے کی چیزوں، علاج اور کرائے ادا کرنے کے لیے بہت مشکلوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ سروے میں کہا گیا کہ ہر 4 میں سے 3 امریکیوں کا کہنا ہے کہ وہ اپنی موجودہ آمدنی سے بڑھتی ہوئی مہنگائی سے نہیں نمٹ پا رہے ہیں۔ کئی امریکی خرچ پر روک لگا رہے ہیں، بڑی خریداریوں کو ملتوی کر رہے ہیں اور دوسرے کام ڈھونڈ رہے ہیں۔ ڈپارٹمنٹ آف لیبر نے ایک رپورٹ جاری کی ہے جس میں کہا گیا ہے کہ 1981 کے بعد سے قیمتوں کی شرح سب سے زیادہ ہے۔ کووڈ اور یوکرین جنگ کی وجہ سے عالمی معیشت پر بہت برا اثر پڑا ہے۔ سری لنکا بدترین معاشی بحران سے دوچار ہوا ہے، جس کی وجہ سے وہاں پر سیاسی تبدیلیاں آئی ہیں۔ ایکسپرٹس کا کہنا ہے کہ ان حالات سے امریکہ ریسیشن کی طرف بڑھ سکتا ہے۔ اس مہینے صدر جو بائیڈن کی مقبولیت کے گراف میں کمی آئی ہے اور وہ گھٹ کر 36% ہو گئی ہے۔ یہ وائٹ ہاؤس میں بائیڈن کے 90 مہینے میں سب سے کم ریٹنگ ہے۔ یہ دوسری عالمی جنگ کے بعد کسی بھی امریکی صدر کی سب سے کم ریٹنگ ہے۔ کینیا میں صدارتی الیکشنز کے لیے ووٹ ڈالے گئے، جس کے بعد ووٹوں کی گنتی جاری ہے۔ ووٹنگ کا فیصد بہت کم ریکارڈ کیا گیا ہے۔ جمعرات کی صبح نتیجے سامنے آنے کی امید ہے۔ ان الیکشنز میں موجودہ صدر اوناروکینا کے جانشین کا فیصلہ ہوگا۔ 25 سالہ نائب صدر ولیم روٹو کا مقابلہ سابق وزیر اعظم ریلا اوڈنگا سے ہے۔ ان الیکشنز میں بے روزگاری اور کرپشن اہم مسئلے تھے۔ سپریم کورٹ نے بی جے پی کی سابق ترجمان نپور شرما کی اس درخواست کو قبول کر لیا ہے کہ اس کے خلاف درج تمام ایف آئی آرز کو یکجا کیا جائے تاکہ اسے الگ الگ ریاستوں میں اپنا ڈیفنس نہ کرنا پڑے۔ نپور شرما کو مسلم ملکوں کے دباؤ کے بعد بی جے پی ترجمان کی حیثیت سے سسپینڈ کر دیا گیا تھا، جس نے ایک ٹی وی ڈیبیٹ کے دوران گستاخانہ بیان دیا تھا۔ اس کے ریمارک کے خلاف کئی ریاستوں میں اس کے خلاف ایف آئی آر درج کرائی گئی۔ نپور شرما نے سپریم کورٹ سے درخواست کی تھی کہ تمام کیسوں کو ایک ساتھ کیا جائے۔ ججز نے اس بات سے اتفاق کرتے ہوئے کہا کہ نپور شرما کو جان سے مارنے کی دھمکیاں دی گئی ہیں۔ اس بات کے مد نظر ان کیسوں کو یکجا کیا جا رہا ہے۔ 1 جولائی کو سپریم کورٹ کے 2 ججز نے نپور شرما کو ڈانٹ پلائی تھی اور اسے گستاخانہ تبصرے کے بعد ہونے والی جھڑپوں کے لیے تنہا ذمہ دار ٹھہرایا تھا۔ سپریم کورٹ نے چہارشنبے کو سماجی کارکن شاعر ورورا راؤ کو ضمانت دے دی، جنہیں بھیما کوریگاؤں وائلنس کیس میں گرفتار کیا گیا تھا۔ ورورا راؤ کو صحت کی بنیادوں پر ضمانت دی گئی۔ انہیں 2018 میں حیدرآباد میں ان کے گھر سے گرفتار کیا گیا تھا اور مہاراشٹر شفٹ کیا گیا تھا۔
تلنگانہ کے چیف منسٹر چندرشیکھر راؤ نے ریاست کی مالی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے جمعرات کو پرگتی بھون میں کیبنٹ کی ہنگامی میٹنگ بلائی ہے۔ مرکزی حکومت نے مارکیٹ سے قرض لینے اور کارپوریٹس کے ذریعے بینک گارنٹی کے تحت رقم حاصل کرنے پر پابندیاں لگانے کے پس منظر میں یہ میٹنگ بلائی ہے۔ میٹنگ کے دوسرے ایجنڈے میں آسرا پینشن کی کم سے کم عمر 65 سال سے گھٹا کر 57 سال کرنا ہے۔ اس کے علاوہ نئے راشن کارڈ جاری کرنے کے بارے میں بھی فیصلہ کیا جا سکتا ہے۔ دلت بندھو اسکیم کے بارے میں بھی غور کیا جائے گا۔ مرکزی حکومت اور تلنگانہ حکومت کے درمیان کئی معاملات پر کشمکش پائی جا رہی ہے۔ حال ہی میں چیف منسٹر نے وزیر اعظم نریندر مودی کی طرف سے بلائی گئی نیتی آیوگ گورننگ کونسل کی میٹنگ میں حصہ نہیں لیا تھا۔ بی جے پی اور ٹی آر ایس کے درمیان 2024 کے لوک سبھا الیکشنز اور 2023 کے اسمبلی الیکشنز سے پہلے تناؤ بڑھتا جا رہا ہے۔ اسٹینڈ اپ کامیڈین راجو سریواستو کو دل کا دورہ پڑا ہے۔ وہ جم میں ورک آؤٹ کر رہے تھے جب انہیں ہارٹ اٹیک آیا۔ انہیں دہلی کے آل انڈیا انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز ایمس میں شریک کیا گیا ہے۔ بتایا گیا کہ وہ ٹریڈ مل پر تھے جب ان کے سینے میں درد ہوا اور وہ گر پڑے۔ کامیڈین کی حالت پر نظر رکھی جا رہی ہے۔ انہوں نے گریٹ انڈین لافٹر چیلنج سے شہرت حاصل کی تھی اور کئی فلموں میں بھی کام کیا تھا۔ وہ فی الحال فلم ڈیولپمنٹ کونسل اتر پردیش کے چیئرمین ہیں۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ بیک ویل کیک ہاؤس ہم تیار کرتے ہیں خالص اپنے ہاتھوں سے ڈرائی فروٹس، پیور گھی اور نمبر 1 کوالٹی کے زعفران، پستہ، بادام، کاجو اور کھوئے سے تیار کیے گئے بیک ویل کے اسپیشل دم کے روٹ۔ ہندوستان میں پہلی مرتبہ شوگر فری اور گڑ کیسر روٹ تیار کرنے والے پہلے بیکرز، اپنے نام کی طرح کوالٹی میں بھی نمبر 1 ہے۔ سارے شہر کی پسند بیک ویل کیک ہاؤس، ٹوری چوکی، ایکس روڈ، حیدرآباد۔ بہار میں بنی مہا گٹھ بندھن سرکار، نتیش 8ویں بار بنے چیف منسٹر، تیجسوی ڈیپٹی۔ حلف برداری کے بعد نتیش نے دی بی جے پی کو وارننگ، کہا 24 کی فکر کریں۔ تیجسوی نے کیا نوجوانوں اور غریبوں سے نوکریوں کا وعدہ۔ یوکرین میں رشیا کی تازہ شیلنگ، 14 ہلاک۔ زیلنسکی نے کہا کرائمیا کی آزادی کے ساتھ جنگ ختم کریں گے۔ کووڈ کے بعد داعش کی طاقت بڑھ رہی ہے، یونائیٹڈ نیشنز نے دی وارننگ، کہا تنظیم سماجی نابرابری کا فائدہ اٹھا رہی ہے۔ امریکہ میں مہنگائی 40 سال کی ریکارڈ سطح پر پہنچ گئی، ایکسپرٹس نے دی ریسیشن کی وارننگ۔ بائیڈن دوسری عالمی جنگ کے بعد سب سے غیر مقبول صدر بن گئے۔ نیو میکسیکو ہلاکتوں کا اصل ملزم گرفتار، افغانستان سے تعلق، پولیس نے کہا شیعہ سنی اینگل ہو سکتا ہے۔ سپریم کورٹ نے نپور شرما کو دی راحت، تمام ایف آئی آرز یکجا کرنے کی درخواست قبول۔ مرکز ریاست تناؤ کے بیچ کے سی آر نے جمعرات کو بلائی ہنگامی کیبنٹ میٹنگ، اہم فیصلے کیے جا سکتے ہیں۔ یہ تھی آج کی خبریں۔ اب شجیع الافراست کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔